गांव के किनारे एक पहाड़ी के दामन में पुरानी हवेली थी। लोग उसे आसेब ज़दा हवेली कहते थे। सूरज ढलते ही वहां एक पुरासरार सन्नाटा फैल जाता और रात के वक्त लोग वहां से गुजरते भी न थे। कहते हैं कि बरसों पहले ये हवेली नवाब कमरुद्दीन की थी। वो अपनी बेटी जहरा के साथ यहाँ रहता था। जहरा हंसती मुस्कुराती, मासूम और सबकी लाडली थी। मगर एक रात अचानक उसके कमरे से खौफनाक चीखों की आवाजें आईं। जब नवाब वहां पहुंचा तो जहरा बेजान फर्श पर पड़ी थी। लोगों में मशहूर हो गया कि नवाब की बेटी को आसेब ने मारा है। चंद ही दिन बाद नवाब भी दुनिया से रुखसत हो गया। हवेली बिल्कुल वीरान हो गई। हवेली के वीरान होने के बाद गांव वालों ने इस रास्ते से गुजरना भी छोड़ दिया। दिन में भी उस पहाड़ी के करीब कोई नहीं जाता था। इसी गांव में अली, फैजान और सलमान तीन गहरे दोस्त रहते थे। तीनों हमेशा साथ रहते। एक रात गांव के बाहर वो आग के पास बैठे थे कि बात इसी आसेब ज़दा हवेली तक जा पहुंची। अली ने कहा, ये सब बातें बकवास हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। सलमान ने शरारत से अली की तरफ देखा। हिम्मत है तो आज रात जाकर देख आओ, सच सामने आ जाएगा। बात बात में शर्त लग गई। शर्त ये थी कि अली आधी रात को हवेली के अंदर जाकर 1 घंटा गुजारेगा और सबूत के तौर पर पुराने जुहूमर के नीचे बंद कमरे से कोई एक चीज उठाकर लाएगा। आधी रात को चांद बादलों में छुप रहा था। हवा में अजीब सी नमी और सर्दी थी। अली अकेला हवेली के दरवाजे के सामने खड़ा था। दरवाजा खुद ब खुद हिलने लगा। अली ने सोचा, तेज हवा से ये सब हो रहा है। अली ने अंदर कदम रखा। बाकी दोनों दोस्त बाहर ही खड़े रहे। अंदर कदम रखते ही टूटे फर्नीचर और दीवारों पर सियाह धब्बे नजर आए। हर कदम के साथ फर्श से आवाज आ रही थी, हालांकि अली के सिवा वहां कोई नहीं था। अचानक ऊपर से किसी के हंसने की आवाज आई। फिर एकदम रोने की आवाज आने लगी। कौन है? अली ने पूछा। अली की आवाज खुद उसके कानों में लर्ज रही थी। सीढ़ियों पर चढ़ते हुए उसे लगा जैसे कोई पीछे से उसके बालों को छू रहा हो। वो तेजी से मुड़ा, मगर कोई नहीं था। जब वो ज़हरा के कमरे के सामने पहुंचा तो दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता खुद ही खुल गया। अंदर पुराना झूमर हिल रहा था। अली कमरे के अंदर दाखिल हुआ और झूमर के पास पहुंचा तो अचानक झूमर गिर गया। अली वहां से फौरन पीछे ना हटता तो झूमर उसके ऊपर गिरता। झूमर के जोर से गिरने पर अली बुरी तरह घबरा गया। वो कमरे से निकलने ही वाला था कि अचानक उसकी नजर फर्श पर पड़ी एक चीज पर ठहर गई। मध्यम रोशनी में चांदी का एक कड़ा हल्की सी चमक दे रहा था। अली ने एक लम्हे को सोचा। दिल कह रहा था मत उठाओ, मगर दिमाग शर्त याद दिला रहा था। उसने झुक कर कड़ा उठा लिया। जैसे ही कड़ा उसके हाथ में आया, पूरे कमरे में अजीब सी खामोशी छा गई। न हंसी की आवाज, न रोने की। अली ने पलटकर एक बार कमरे को देखा और तेजी से बाहर की तरफ बढ़ गया। नीचे आते हुए उसके कदम कांप रहे थे। अली हवेली से बाहर आ गया। बाहर फैजान और सलमान परेशानी में इधर उधर टहल रहे थे। अली को देखते ही उनकी जान में जान आई। क्या हुआ? अंदर क्या था? सलमान ने घबराकर पूछा। अली ने जबरदस्ती मुस्कुराकर कहा, कुछ भी नहीं था, सब अफवाहें हैं। ये कहते हुए उसने जेब से चांदी का कड़ा निकाल कर दिखा दिया। बस ये मिला अंदर। दोनों दोस्तों ने एक दूसरे को देखा। तीनों वहां से वापस चले गए। अली ने कड़ा अपने कमरे में मेज पर रख दिया और सो गया। इसी रात से अली को ख्वाब आने लगे। ख्वाब में अली ने खुद को इसी हवेली में खड़ा पाया। वही कमरा, वही जुहूमर, मगर इस बार कमरे के एक कोने में लकड़ी की कुर्सी रखी हुई थी और इस कुर्सी पर एक लड़की बैठी हुई थी। लंबे बाल, चेहरा झुका हुआ, हाथ गोद में रखे हुए। अली आहिस्ता से कहता है, कौन हो तुम? लड़की ने धीरे से सर उठाया। न गुस्सा, न मुस्कुराहट, बस एक जुमला, तुम मेरा कड़ा ले गए हो। अली की आंख खुल जाती है। सांस तेज, दिल बेकाबू। वो फौरन मेज की तरफ देखता है। कड़ा वहीं रखा होता है, मगर अब वो पहले से ज्यादा चमक रहा होता है। और ये सिर्फ पहली रात थी। अली को वो ख्वाब मुसलसल आने लगे। वही हवेली, वही कमरा। लड़की कुर्सी पर बैठी रहती, बस इतना ही कहती, तुम्हें मेरा कड़ा ले गए हो। अली पसीने में शराबुर जाग उठता, मगर खुद को समझाता कि ये बस डर का असर है। अब ख्वाब पहले से ज्यादा वाज़ेह आने लगे। अब लड़की का चेहरा साफ दिखाई देता था। आंखों में नमी, आवाज में उदासी। वो आहिस्ता से बोलती, तुम मेरा कड़ा ले गए हो अली। अब अली दिन में भी बेचैन रहने लगा। कभी उसे लगता कोई उसे देख रहा है, कभी कानों में हल्की सी सरगोशी सुनाई देती। अली को अब यकीन हो गया था,
یہ خواب عام نہیں ہیں، یہ کڑا اور وہ لڑکی کسی نہ کسی طرح آپس میں جڑے ہوئے ہیں، اور اگر اس نے کچھ نہ کیا تو شاید یہ خواب نہ رہی۔ آخر کار علی نے فیصلہ کیا کہ وہ یہ سب فیضان اور سلمان کو بتا دے گا۔ اگلی شام اس نے فیضان اور سلمان کو بلایا اور جو کچھ حویلی میں ہوا تھا، کڑا اٹھانے سے لے کر خوابوں تک سب سچ سچ بتا دیا۔ پہلے تو دونوں خاموش ہو گئے۔ فیضان نے بے یقینی سے کہا، ہو سکتا ہے یہ سب وہم ہو علی، مگر سلمان کچھ سوچ میں پڑ گیا۔ اگر یہ وہم ہوتا تو خواب روز ایک جیسے کیوں آتے، اور وہ لڑکی علی کا نام کیسے جانتی ہے؟ اسی لمحے علی کے کمرے میں رکھی میز پر رکھا ہوا چاندی کا کڑا ہلکی سی آواز کے ساتھ فرش پر گر گیا۔ تینوں چونک گئے۔ کمرے میں کوئی ہوا نہیں تھی، کھڑکیاں بند تھیں۔ فیضان نے دھیمی آواز میں کہا، یہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ اسی رات علی کو پھر خواب آیا، مگر اس بار وہ لڑکی کچھ مختلف لگ رہی تھی۔ وہ کرسی پر بیٹھی نہیں تھی، بلکہ کمرے کے ایک کونے کی طرف اشارہ کر رہی تھی، اور آہستہ سے بس اتنا کہہ رہی تھی، سچ دیواروں میں چھپا ہے۔ صبح علی نے یہ خواب بھی دوستوں کو بتایا۔ تب تینوں ایک نتیجے پر پہنچے۔ وہ لڑکی علی کو ڈرانا نہیں چاہتی، بلکہ کچھ بتانا چاہتی ہے، کوئی راز، کوئی سچ جو شاید اسی حویلی سے جڑا ہوا ہے۔ چند دن بعد علی، فیضان اور سلمان دوبارہ حویلی گئے۔ رات کے اندھیرے میں وہ سب خاموشی سے پہاڑی کی جانب بڑھے۔ حویلی میں داخل ہو کر علی سیدھا اس دیوار کے پاس گیا جس کی طرف لڑکی نے خواب میں اشارہ کیا تھا۔ وہ سب دیوار کے قریب پہنچے تو وہاں کچھ پرانے کاغذات، خطوط اور ایک ڈائری پڑی ہوئی تھی۔ علی نے ڈائری کھولی اور پڑھنا شروع کیا۔ ڈائری میں زہرا نے لکھا تھا کہ اس کا قتل اس کے چچا نے کیا تھا، صرف دولت اور جائیداد کے لیے۔ زہرا نے سب کچھ چھپ چھپ کر لکھا تاکہ کسی دن سچ سامنے آ سکے۔ کوئی جن یا کسی اور طاقت کا دخل نہیں تھا، یہ سب ایک انسان کی حرص اور ظلم کا نتیجہ تھا۔ سب کچھ پڑھ کر علی، فیضان اور سلمان کو فوراً سمجھ آ گیا کہ زہرا کا قتل اس کے چچا نے کیا تھا، بس اپنی دولت کے لیے۔ یہی وہ راز تھا جو زہرا علی کو بتانا چاہتی تھی۔ چند دن بعد علی کو پھر خواب آیا۔ وہ خود دوبارہ اسی حویلی میں کھڑا تھا، وہی کمرہ، وہی کرسی، اور وہی زہرا سامنے بیٹھی تھی۔ زہرا کی آنکھیں اداسی سے بھرے ہوئے تھیں، لیکن اس بار اس کے چہرے پر کوئی ڈر نہیں تھا۔ وہ آہستہ سے بولی، علی، اب تمہیں سب کچھ سمجھ آ گیا ہے۔ میری روح سکون نہیں پا رہی، کیونکہ میرا قاتل، میرا چچا، ابھی آزاد ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم اسے یہاں اسی حویلی میں لے آؤ۔ علی چونک گیا، مجھے اسے یہاں لانا ہے، لیکن کیسے؟ زہرا خاموش ہو گئی اور بس ایک جملہ کہا، جو سچ سامنے آئے وہی سکون دے گا، اور پھر میں آزاد ہو جاؤں گی۔ علی کو اب سمجھ آ گیا کہ زہرا کی روح صرف اپنے قاتل کا سامنا کرنا چاہتی ہے، اور وہ یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار تھا تاکہ حقیقت دنیا کے سامنے آ جائے اور زہرا سکون پا سکے۔ علی کو صبح ہوتے ہی سمجھ آ گیا کہ یہ کام زبردستی یا سیدھے سوال سے نہیں ہو سکتا۔ زہرا کا چچا اب دوسرے گاؤں میں رہتا تھا، بہت امیر تھا، اور گاؤں میں اس کی بڑی عزت سمجھی جاتی تھی۔ علی، فیضان اور سلمان نے کافی سوچ بچار کے بعد ایک بات نوٹ کی کہ چچا کو حویلی سے شدید خوف تو تھا، مگر حویلی کی ملکیت اب بھی قانونی طور پر اسی کے نام پر تھی۔ علی نے منصوبہ بنایا۔ اس نے دوسرے گاؤں جا کر چچا کے ایک پرانے ملازم سے دوستی کی۔ باتوں باتوں میں اس نے یہ خبر پھیلائی کہ حویلی کے نیچے کوئی پرانا خزانہ یا قیمتی کاغذات ملنے کی افواہ ہے، اور اگر وہ وقت پر نہ پہنچا تو حکومت یا کوئی اور دعویٰ کر سکتا ہے۔ چچا لالچی تو تھا ہی، دولت کا ذکر سنتے ہی اس کے دل میں لالچ بھر گیا۔ علی خود اس کے سامنے نہیں آیا، بلکہ ایک عام آدمی بن کر پیغام بھجوایا کہ اگر آپ نے خود آ کر دیکھ نہ لیا تو شاید سب کچھ ہاتھ سے نکل جائے۔ لالچ اور خوف دونوں نے مل کر چچا کو مجبور کر دیا۔ چچا نے فیصلہ کر لیا کہ وہ ایک آخری بار اس ویران حویلی کو دیکھنے جائے گا، اور علی جانتا تھا بس یہی وہ لمحہ تھا جس کا زہرا انتظار کر رہی تھی۔ زہرا کے چچا نے آخرکار حویلی جانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ رات کے وقت اکیلا ہی حویلی پہنچا تھا کہ کسی کو خبر نہ ہو۔ دور سے علی، فیضان اور سلمان خاموشی سے سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ چچا جیسے ہی حویلی کے اندر داخل ہوا، دروازہ آہستہ سے بند ہو گیا۔ کچھ لمحے تک اندر مکمل خاموشی رہی۔ پھر اچانک حویلی کے اندر سے دل دہلا دینے والی چیخوں کی آوازیں آنے لگیں، ایسی چیخیں کہ تینوں دوستوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے ہمت کر کے آگے بڑھنا چاہا،
मगर हवेली के दरवाजे के करीब पहुंचते ही आवाजें बंद हो गईं। इसके बाद चचा कभी बाहर नहीं आया। सुबह होने पर गांव वालों को खबर मिली, मगर किसी ने अंदर जाकर देखने की हिम्मत न की। कुछ दिन बाद हवेली को दोबारा बंद कर दिया गया। आज तक ये राज ही रहा कि जहरा के चचा की मौत कैसे हुई और हवेली के अंदर उस रात क्या हुआ। सालों से अब कोई उस पहाड़ी के करीब भी नहीं जाता। और अली, उस रात के बाद उसे दोबारा कभी कोई ख्वाब नहीं आया। न जहरा की आवाज, न वो कुर्सी, न वो हवेली। जैसे सच सामने आते ही जहरा की रूह को आखिरकार सुकून मिल गया हो। और आसेब ज़दा हवेली खामोशी के साथ अपना सबसे बड़ा राज अपने अंदर दफन कर चुकी थी।